सूरत इन्फ़ितार की आयत नंबर 13 में ये कहा जा रहा है कि इन्नल अबरार लफ़ी नईम, कि बेशक नेक लोग जो होंगे वो नेमतों में होंगे। अब यहाँ पे लफ्ज़ इबरार जो इस्तेमाल किया गया है ये बिर से निकला है, और बिर का मतलब खुशकी भी होता है। अब इस लफ्ज़ का नेकी के साथ क्या ताल्लुक़ है कि जिसका माना खुशकी बनता है? तो अहले लुग़त इसको बड़ा खूबसूरत बयान फरमाते हैं कि जब तक कश्ती जो होती है समंदर के दरमियान में होती है, तो वो एक तरह के ख़तरे में होती है, समंदर की हवाओं के हवाले होती है, और वो कश्ती हिशकोले खाली होती है। जब वो कश्ती जो है वो समंदर के साहिल के ऊपर आती है तो वो पुरसुकून हो जाती है। एक बहुत बड़ा सफ़र मुकम्मल हो गया, ख़तरा टल गया, और अब उसको सुकून मिल गया। इसी तरीके से जब तक इंसान गुनाहों के समंदर में होता है, वो बेचैन होता है, उसकी शख्सियत जो है वो हिचकोले खा रही होती है, और जब वो गुनाहों के समंदर से नेकियों के साहिल पर आता है तो वो पुरसुकून हो जाता है। इसलिए बिर को जो है वो खुशकी कहा गया है, सुकून कहा गया है, कि नेकियों के अंदर सुकून होता है। फिर यहाँ पर हम ये देखते हैं कि बिर की जमा इबरार आई है, और इबरार अरबी ज़ुबान में जमा किल्लत के लिए आता है, कि ऐसी जमा कि जिसमें किल्लत का माना पाया जाता हो, यानी कि कम लेवल की जो जमा होती है उसे जमा किल्लत कहा जाता है। बड़ा खूबसूरत माना ये है कि बहुत ज़्यादा नेकियां करने वाले या बहुत बड़ी बड़ी नेकियां करने वाले ही सिर्फ नेमतों में नहीं होंगे, बल्कि वो लोग जो अपनी ज़िंदगी में कोशिश करके थोड़ी सी नेकियां भी कर लेते हैं। जमा किल्लत का यही माना आता है कि कुछ नेकियां करने वाले भी जो होंगे वो भी नेमतों में होंगे। ये किस कदर खूबसूरत माना है जो लफ्ज़ इबरार के अंदर पाया जाता है। वरना इंसान यही सोच सकता है कि बहुत ज़्यादा नेकियां तो मेरे से हुई नहीं, मैं तो उस लेवल का नेक इंसान बन ही नहीं सका, तो शायद ये जो जन्नत यहाँ पे बयान हो रही है ये मेरे लिए नहीं है। मगर अल्लाह ताला की शान करीमी पे हम लोग कुर्बान जाएं कि अल्लाह बंदे की आस नहीं तोड़ते, उम्मीद नहीं तोड़ते। तुम कुछ भी नेकियां कर लोगे तो सराहने वाली ज़ात वहाँ पर मौजूद है। और फिर जो लफ्ज़ नईम को बयान किया गया है, नईम नोमा से है। इसका मतलब होता है नरम चीज़ का होना। और यही लफ्ज़ जो है वो जानवरों के लिए भी बोला जाता है, क्योंकि हम ये देखते हैं कि जानवर अमूमी तौर पे बहुत ढीले ढाले आराम आराम से कदम उठा के चल रहे होते हैं, सिवाय इसके कि जब उन्हें किसी शिकारी का ख़तरा ना हो तो अमूमन जो है वो बड़ी नरमी के साथ ही चलते हैं। लिहाजा नोमा का लफ्ज़ होता है कि वो चीज़ जो आपकी ज़िंदगी को आरामदेह बना देती है। इससे हमारे ज़हन में एक बड़ा नरम बिस्तर, कुशन, कुछ सॉफ्ट किस्म की चीज़ का है जो हमारे ज़हन में आती है। तो अल्लाह पाक ये फरमाते हैं कि अबरार लोग जो होंगे वो ऐसी जन्नतों में होंगे जहाँ आसाइशें ही आसाइशें होंगी, नरमियाँ ही नरमियाँ होंगी, आसानियाँ ही आसानियाँ होंगी। गोया कि जो कोशिश करके थोड़ी सी नेकियां भी कर लेते हैं तो अल्लाह ताला ने उनके लिए भी वहाँ पे भरपूर जन्नत रखी हुई है। यहाँ पे अहले इल्म एक और नुक्ता भी बहुत खूबसूरत बयान फरमाते हैं। वो फरमाते हैं कि सिर्फ ये आखिरत के साथ ही वादा नहीं है, बल्कि दुनिया में भी अल्लाह पाक का ये वादा है कि वो लोग जो नेकियां करने की कोशिश करते हैं, अपने आप को इबरार की सतह पर लेकर आते हैं, यानी कि कुछ ना कुछ नेकियां उनके पास होती हैं तो अल्लाह उनकी ज़िंदगी को भी नेमत बना देते हैं। वो सुकून दुनिया में भी वो लोग महसूस करते हैं। बाज़ तो अहले इल्म ये फरमाते हैं कि अल्लाह ताला मोमिन बंदे की ज़िंदगी को भी जो है वो जन्नत जैसी बना देते हैं, उसे हर तरह का ज़ाहिरी बातिनी सुकून जो है वो अल्लाह पाक दे देते हैं। और हम ये मंज़र अपने बाज़ अकाबरीन की ज़िंदगी में देखते हैं कि वो बहुत पुरसुकून नज़र आते हैं। उनकी ज़िंदगी बिल्कुल आसान, जैसे कि एक कश्ती जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पानी में तैर रही हो, ऐसे उनकी ज़िंदगी गुजर रही होती है। जैसे हमारी ज़िंदगियों में हलचल और बेचैनी होती है, वो उनकी ज़िंदगियों में नहीं होती है। और इंसान बाज़ का सोचता है कि इनके हालात में भी तो वही कुछ है जो मेरे हालात में है। बाज़ का तो ऐसा भी होता है कि जो मुश्किलात हम फेस कर रहे होते हैं वही मुश्किलात वो लोग भी फेस कर रहे होते हैं, मगर उनकी ज़िंदगी में बेचैनी नहीं होती, इज़्तिराब नहीं होती, वो बहुत पुरसुकून लोग होते हैं। शायद ये वही सुकून है जो अल्लाह पाक इंसान के अंदर उतार देते हैं, फिर वो उसके ज़ाहिर में भी नज़र आता है। और जो इंसान अंदर से बेचैन होता है वही बेचैनी उसके आसपास उसके माहौल में भी नज़र आ रही होती है। लिहाजा अल्लाह ताला से दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें ज़ाहिर बातिन का सुकून दुनिया और आखिरत में नसीब फरमाए। फिर अगली आयत मुबारक आती है, वइन्नल फुज्जारा लाफ़ी जहीम, के बेशक फुज्जार जो होगा वो जहीम में होगा। अब यहाँ पे लफ्ज़ जो फुज्जार आया है, इस लफ्ज़ को हमने पीछे काफ़ी मरतबा बयान कर दिया है कि जैसे हम फ़जर का लफ्ज़ बोलते हैं, और वो फ़जर को फ़जर क्यों कहा जाता है कि रात की तारीकी को फाड़ कर सुबह नमूदार होती है। इसलिए जो फ़ाजिर लेवल का गुनहगार होता है ये वो होता है जो फट कर गुनाह करता है, जिसको इंजाम की कोई परवाह नहीं होती है, और वो ये कहता है कि मुझे किसी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम ये जुमला बहुत ज़्यादा अपने माशरे में सुनते हैं कि मुझे मौत से डर नहीं लगता, मुझे कब्र से डर नहीं लगता, जब मरेंगे तो देखा जाएगा, हमें डराया ना करें। इस तरह की बातें बहुत ज़्यादा होती हैं। तो फाजिर वो शख्स होता है जो गुनाह को जो है बहुत बेबाक अंदाज में करता है।
لیکن یہاں پہ گرامر کے لحاظ سے ایک بہت خوبصورت نقطہ یہ دیکھیے کہ آپ کو الفجار کے شروع میں بھی الف لام آ رہا ہے نظر، اور الابرار کے شروع میں بھی الف لام نظر آتا ہے۔ یہ جب الف لام کسی لفظ کے شروع میں آتا ہے تو وہ اسم بن جاتا ہے، اور اسم کے اندر جو ہے وہ تکرار پائی جاتی ہے، ہمیشگی پائی جاتی ہے، کہ جیسے میرا ایک نام ہے تو وہ میرا نام کل بھی تھا، آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا، تو گویا کہ اسم کے اندر ہمیشگی پائی جاتی ہے۔ یہ آیت مبارکہ یہ تاثر دے رہی ہیں کہ ابرار وہ شخص جو نیکی کرتا رہتا ہے، یہ نہیں کہ ایک مرتبہ کر کے پھر سو جاتا ہے، وہ ہمیشہ نیکیوں کی کوشش میں لگا رہتا ہے، تو اس کے لیے نعمتوں والی جنت تھی۔ اور یہاں پہ یہ نہیں کہا جا رہا کہ جیسے زندگی میں کوئی ایک آدھ گناہ ہو جائے گا یا چند گناہ چند خطاؤں کے اوپر اللہ پاک اسے اتنی بھڑکتی ہوئی آگ میں ڈال دیں گے، نہیں، اللہ کی ذات ایسی نہیں ہے۔ الفجار جو ہمیشہ گناہوں میں لگا رہتا ہے، نہیں چھوڑتا گناہوں کو، گناہ کو معمولی سمجھتا ہے اور بار بار کرتا ہے، ایسا شخص جو ہے اس کو جہنم میں اللہ پاک ڈالیں گے۔ اب یہی آیتیں مبارکہ انسان کو یہ تاثر دیتی ہیں کہ ایک نیکی کے بعد مطمئن نہیں ہونا، دوسری نیکی کی کوشش کرنی ہے، اور یہی تاثر ہمیں یوں بھی ملتا ہے کہ کسی ایک گناہ کے بعد مایوس نہیں ہو جانا کہ اب وہ غلطی ہو گئی، اب کیا کریں، بس اگلی بار وہ گناہ نہیں کرنا۔ پھر اللہ پاک یہ بات فرماتے ہیں کہ جو بار بار گناہ کرتا ہے، اللہ کی ذات کو نظر انداز کر کے گناہ کرتا ہے، یصلونہا یوم الدین، پھر وہ قیامت کے دن جو ہے وہ اس آگ میں ڈالا جائے گا۔ یہاں پر جو لفظ صلا استعمال کیا گیا ہے، سواد لام یا، اس کا مطلب ہوتا ہے آگ میں جلنا اور بھننا، جیسے کوئی چیز جو ہے وہ روسٹ کی جاتی ہے، اس کے لیے لفظ صلا استعمال کیا جاتا ہے۔ پھر اللہ پاک فرماتے وما ہم عنہا بغائبین، لیکن وہ اس جہنم سے کسی وقت بھی غائب نہیں ہوں گے، جیسے کہ ہماری عام زبان میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایبسنٹ نہیں ہوں گے، ہر وقت اور مسلسل جو ہے اس عذاب کو فیس کرنا ہوگا، تھوڑی دیر کے لیے بھی جو ہے وہاں پہ سکون نہیں ہوگا۔ یہاں پر اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ جیسے کہا گیا کہ اس کو آگ میں بھونا جائے گا، تو وہ آگ اتنی شدت کی ہوگی کہ لمحوں کے اندر انسان جو ہے وہ روسٹ ہو جائے گا۔ مگر جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک چیز بالکل جل جاتی ہے تو اس کے بعد اس کو پھر کسی قسم کی تکلیف اور شدت جو ہے وہ محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ اس جلد کے اندر جو سینسز ہوتے ہیں وہ تو سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں تو ہم نے یہی معاملہ دیکھا ہے، جیسے جب انجیکشن لگتا ہے تو صرف تھوڑی دیر کے لیے آپ کی سی کی آواز نکلتی ہے، جب تک وہ آپ کی سکن میں داخل نہیں ہو جاتا۔ جب وہ سکن سے اندر چلا جاتا ہے تو پھر آپ کو انجیکشن بالکل محسوس نہیں ہوتا ہے۔ لہٰذا وہ کسی چیز کی جلن یا شدت یا تکلیف کو محسوس کرنے کے لیے جو سینسز ہوتے ہیں وہ ہماری کھال کے اندر ہوتے ہیں۔ تو پھر خدا نہ خواستہ جو انسان جہنم میں ڈالا جائے گا وہ تو لمحے بھر میں جل بن جائے گا، تو پھر اس کے بعد تو اس کو مزید تکلیف محسوس نہیں ہونی چاہیے۔ مگر حدیث مبارکہ میں یہ آتا ہے کہ جب انسان کی کھال ایک مرتبہ جل جاتی ہے تو پھر اس کی کھال کو تبدیل کیا جائے گا، نئی کھال اس کو دی جائے گی، تاکہ دوبارہ سے ہی اس کو وہ پہلی والی شدت جو ہے وہ محسوس ہو سکے۔ بعض روایت میں آتا ہے کہ ایک دن میں انسان کی کھال کو 70,000 مرتبہ جو ہے وہ تبدیل کیا جائے گا، اور 70,000 مرتبہ جو ہے وہ انسان اس شدت کو جو ہے محسوس کرے گا۔ اور پھر وہاں پہ کوئی ایسا پین کلر نہیں ہے، اور وہاں پہ کوئی ایسا آلہ نہیں ہے جو ہمارے جسم کو تھوڑی دیر کے لیے سن کر دے اور ہمیں اس کی شدت اور دکھ اور کیفیت جو ہے وہ محسوس نہ ہو۔ اس لیے اللہ پاک آنے والی آیات میں کیا فرماتے ہیں کہ وما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم الدین، اور تمہیں کیا پتا کہ وہ فیصلے کا دن کیسا ہوگا، اور اس دن انسان کے لیے کیسے کیسے فیصلے جو ہیں وہ اس دن کیے جائیں گے۔ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، یہ وہ دن ہوگا جس دن کوئی انسان کسی دوسرے انسان کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکے گا۔ والامر یومئذ للہ، اس دن صرف اللہ کی ذات کا حکم چلے گا۔ اہل مفسر یہ فرماتے ہیں کہ جس طرح دنیا میں بادشاہ کا حکم رعایا پر چلتا ہے، ماں باپ کا حکم اولاد کے اوپر چلتا ہے، آقا کا نوکر حکم کے اوپر جاری ہوتا ہے، اس دن یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ اس دن صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا حکم ہی نافذ ہوگا۔ وہ سارے رشتے، ناطے، آشنائیاں، تعلق جو دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ چلتے رہتے ہیں وہ سب کچھ وہاں پہ ختم ہو جائیں گے، اور ہر انسان اپنے آپ کو نفسی نفسی کہہ کے پکارے گا کہ آج مجھے صرف اپنی جان کی پرواہ ہے اور کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ اس لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا قریش کو مخاطب کر کے کہ اے ابو ہاشم، اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے نیک اعمال کی تیاریاں کر لو، میں تمہیں اس دن خدا کے عذاب سے بچانے کا اختیار نہیں رکھتا۔ اور ایک اور جگہ حدیث پاک کا مفہوم بیان کیا جاتا ہے کہ نبی علیہ السلام تہجد کے وقت میں جاگے اور آپ نے فرمایا کہ اٹھو کہ وہ ہولناک دن آنے والا ہے جس دن کوئی انسان کسی انسان کے کچھ بھی کام نہیں آ سکے گا، اس دن کے آنے سے پہلے پہلے اس دن کے لیے تیاری کر لو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس دن کی تیاری کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔